बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब इंशाल्लाह ठीक ठाक होंगे जी। आज के लेक्चर में इंशाल्लाह हम बात करेंगे प्रोजेक्ट लाइफ साइकिल के बारे में। प्रोजेक्ट लाइफ साइकिल आप लोगों ने नाम सुना होगा। इसको हम फेजेस ऑफ अ प्रोजेक्ट भी कह सकते हैं जी। इसको हम स्टेजेस ऑफ अ प्रोजेक्ट या स्टेजेस ऑफ प्रोजेक्ट मैनेजमेंट भी कहते हैं। और लाइफ साइकिल का लफ्ज़ हम जब भी देखते हैं, ये जहाँ पर भी इस्तेमाल होता है तो याद रखें, ये उस स्टेज को कहते हैं जिस स्टेज को हम शुरू करते हैं और जहाँ पर वो ख़त्म हो जाए तो उसके बाद दोबारा हम वहीं से शुरू कर लेते हैं जहाँ से हमने पहले प्रोजेक्ट को शुरू किया था। तो लाइफ साइकिल का मकसद जो है वो उस प्रोसेस को कहते हैं जिसमें एक स्टेज से आप शुरू करते हैं और आप आखिरी स्टेज पर पहुंचकर दोबारा किसी और नए प्रोजेक्ट या प्रोडक्ट को शुरू करने के लिए आप उसी फेज़ या स्टेज पर दोबारा आ जाते हैं। तो हमारे पास 5 स्टेजेस होते हैं या 5 फेजेस होते हैं, जिसको हम इनिशिएशन स्टेज या प्रोसेस भी कहते हैं। ये प्लानिंग फेज़ या स्टेज या प्रोसेस, और एग्जीक्यूशन या इम्प्लीमेंटेशन स्टेज या प्रोसेस, और मॉनिटरिंग एंड कंट्रोलिंग प्रोसेस या स्टेज, और आखिर में क्लोजिंग स्टेज। तो ये टोटल 5 स्टेजेस हैं। इसको आप इस डिफरेंट तस्वीर में भी देख सकते हैं। इनिशिएशन फेज़, प्लानिंग फेज़, एग्जीक्यूशन फेज़, ये मॉनिटरिंग एंड इवैल्यूएशन, और आखिर में क्लोजर या क्लोजिंग फेज़। अब एक एक को हम डिस्कस करते हैं। कोशिश करता हूँ जी कि आपको मुख्तसर अल्फाज में और जल्दी आपको इंशाल्लाह कम्प्रीहेंसिव डिटेल जो है या इंफॉर्मेशन ये आपको दे सकूँ। सबसे पहला फेज़ या स्टेज जो है वो इनिशिएशन स्टेज है। इनिशिएशन कहते हैं शुरू करने को। एक्सप्लोर रिक्वायरमेंट्स और स्कोप, रिस्क एंड बेनिफिट्स। इनिशिएशन का मतलब है कि जी आप स्टार्ट ले लें। देखें, किसी भी काम को शुरू करने के लिए पहला कदम उठाना जो है ये मुश्किल होता है। जब आप उसके लिए पहला कदम उठा लेते हैं और आप इरादा कर लेते हैं कि ये काम मैंने करना है, तो उसको हम इनिशिएशन स्टेज या फेज़ कहते हैं जी। तो इनिशिएशन स्टेज में आप क्या करते हैं, आप इजाज़त लेते हैं अपने बॉस से, हुकूमत से, यानी जो भी प्रोजेक्ट आप करना चाहते हैं, कोई रोड बनाना चाहते हैं, कोई ट्रेनिंग देना चाहते हैं अपने एम्प्लॉइज़ को, या किसी स्कूल में टीचर्स को वगैरह वगैरह, या स्टूडेंट्स को कोई ट्रेनिंग देना चाहते हैं, या कोई रिसर्च का प्रोजेक्ट कोई स्टूडेंट मास्टर प्रोग्राम में या एमफिल में या पीएचडी में शुरू करना चाहता है, तो आपको इजाज़त लेनी पड़ती है। आपके पास आइडिया होना चाहिए कि जो काम आप करना चाहते हैं, आप कोई नया प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं वगैरह वगैरह, कोई नया सर्विस बनाना चाहते हैं, उसके लिए जो आप इजाज़त लेते हैं, जो आइडिया आप कलेक्ट करते हैं और आप फाइनलाइज़ करते हैं कि इस आइडिया पर मैंने काम करना है, इस प्रोडक्ट को मैंने बनाना है, इस सर्विस को मैंने बनाना है, इस रोड को, इस ब्रिज को, इस प्लाजे को मैंने बनाना है वगैरह वगैरह। तो ये सारी जो बातें हैं ये आते हैं इनिशिएशन स्टेज में। जब आप फ़ैसला कर लेते हैं, इजाज़त ले लेते हैं कि मैंने ये काम करना है, ये प्रोडक्ट मैंने बनाना है कंपनी में, ये रोड मैंने बनाना है, ये ट्रेनिंग मैंने देनी है वगैरह वगैरह, तो उसके बाद आपने उसके लिए प्लानिंग करनी होती है। प्लानिंग किस स्टेज को कहते हैं? प्लानिंग कहते हैं जी प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान को। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान उस मुकम्मल प्लान को, कम्प्रीहेंसिव प्लान को कहते हैं, जो प्लान आपके प्रोजेक्ट को शुरू करने से आखिर तक, जब आप प्रोजेक्ट ख़त्म करेंगे तब तक आप उस प्रोजेक्ट प्लान को इस्तेमाल करते हैं। तो उसके लिए आप एक कम्प्रीहेंसिव प्लान बनाते हैं। सो फिगरिंग आउट टीम्स एंड डिवाइडिंग प्रोजेक्ट्स इनटू टास्क। तो आपके प्रोजेक्ट पर कितना कास्ट आएगा ये भी आप प्लान में लिखते हैं। आपके प्रोजेक्ट पर कितना टाइम लगेगा ये भी आप डिसाइड करते हैं, प्लान में आप लिखते हैं। और आपके प्रोजेक्ट का स्कोप क्या होगा ये भी आप अपने प्रोजेक्ट में लिखते हैं। इसके अलावा कौन कौन से रिस्क आपके प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व हैं या इन्वॉल्व होंगे या आपके प्रोजेक्ट को मुतासर करेंगे वगैरह वगैरह, और क्या क्या रिसोर्सेज आपको चाहिए आपके प्रोजेक्ट के काम को करने के लिए वगैरह वगैरह। तो ये तमाम प्लान्स आप बनाते हैं प्लानिंग फेज़ में या स्टेज में। तो प्लानिंग हम उस मरहले को कहते हैं जिस मरहले में आप एक प्लान को शुरू करने से आखिर तक, जब आप एक प्रोजेक्ट को कस्टमर तक डिलीवर करेंगे, तो उस तक आपने जो काम करना है वो तमाम आप प्लानिंग फेज़ में एक प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान की शक्ल में आप बनाते हैं।
جب آپ پلان بنا لیتے ہیں تو پھر آپ کا تیسرا سٹیج آتا ہے ایگزیکیوشن کا، جس کو ہم کہتے ہیں امپلیمنٹیشن کا۔ تو اس میں آپ نے پلاننگ میں جتنے بھی کام پلان کیے ہوتے ہیں اس کو اب آپ امپلیمنٹ کر لیں۔ جتنے بھی ٹیم ممبرز آپ کے پاس ہیں، ان ٹیم ممبرز کو آپ اپنے اپنے کام دے دیں، ان کو آپ ریسورسز دے دیں، ان کو آپ اپنی اپنی جگہوں پر تعینات کریں، تاکہ وہ اپنا کام جو ہے وہ پروجیکٹ کو بنانے کے لیے یا پروڈکٹ یا سروس کو بنانے کے لیے اپنا کام شروع کر لیں۔ تو اس کو ہم ایگزیکیوشن سٹیج کہتے ہیں یا امپلیمنٹیشن سٹیج کہتے ہیں۔ تو جس طرح آپ کو یہاں پر نظر آ رہا ہے، ٹیکنگ دا پروجیکٹ پلان اینڈ پوٹنگ اٹ انٹو ایکشن، کہ آپ اپنا پلان اٹھائیں جو آپ نے بنایا تھا دوسرے فیز میں، اور اس پر عملی کام شروع کر لیں، تو اس کو ایگزیکیوشن کہتے ہیں۔ اب جب آپ عملی کام شروع کر لیتے ہیں ایگزیکیوشن میں، سارے ٹیم ممبرز اور ریسورسز پر کام شروع ہو جاتا ہے، تو اب آپ کا کام ہے 4 سٹیج میں مانیٹرنگ اینڈ کنٹرولنگ، یا مانیٹرنگ اینڈ ایویلیویشن بھی اس کو کہتے ہیں، MNE، مانیٹرنگ اینڈ ایویلیویشن یا مانیٹرنگ اینڈ کنٹرولنگ۔ اب اس میں آپ کیا کرتے ہیں، جو لوگ بھی کام کر رہے ہیں، جو ریسورسز استعمال ہو رہے ہیں، آپ اس پر نظر رکھیں، آپ دیکھیں کہ کوئی غلطی ہو رہی ہے، آپ کے پلان کے مطابق کوئی کام نہیں ہو رہا، یا کوئی رسک آپ کے پروجیکٹ کے پلان کو متاثر کر رہا ہے، ٹائم پر اثر ہو رہا ہے، اسکوپ پر اثر ہو رہا ہے، یا کاسٹ پر اثر ہو رہا ہے، آپ اس کو کنٹرول کریں، وہ مسائل آپ وہاں سے ختم کریں، تاکہ آپ کا پروجیکٹ جو ہے اینڈ رزلٹ آپ کو وہی ملے جس کے لیے آپ نے پلان کیا ہے، یا جو آپ کسٹمر کو ڈیلیور کرنا چاہتے ہیں۔ تو مانیٹرنگ اینڈ ایویلیویشن یا کنٹرولنگ اسی کو کہتے ہیں کہ آپ ڈیلی اپنے کام کو چیک کریں، یا اپنے لوگوں کے کام کو پر چیک اور بیلنس رکھیں، جتنی بھی غلطیاں ہوں اس کو آپ ٹھیک کریں، اور جہاں پر جو بھی کریکٹیو ایکشنز جو ہیں چاہیے، وہ کریکٹیو ایکشن لے کر آپ اپنے مقصد کو حاصل کر لیں۔ جب آپ مانیٹرنگ اینڈ ایویلیویشن کریں گے، ایک بات یاد رکھیں کہ یہ جو مانیٹرنگ اینڈ ایویلیویشن کا عمل ہے، یہ شروع سے آخر تک ہوتا ہے جی، شروع سے آخر تک۔ جس طرح ہم نے کہا کہ پلاننگ جو ہے، آپ جب پلان بنا لیتے ہیں تو یہ پلان آپ کے شروع سے آخر تک چلتا ہے، اسی طرح مانیٹرنگ اینڈ کنٹرولنگ جو ہے یہ بھی آپ کے شروع سے آخر تک یہ چلے گا، اور آخر میں کلوزنگ سٹیج ہے، جب آپ کا پروجیکٹ کمپلیٹ ہو جائے، سارے کام مکمل ہو جائیں، سارے ریسورسز کمپلیٹ یہ استعمال ہو جائیں، آپ کا مقصد جس پروجیکٹ کو بنانے کے لیے جو مقصد آپ نے سامنے رکھا ہوا تھا ایک پروجیکٹ کو چلانے کے لیے، تو جب آپ کا وہ مقصد کمپلیٹ ہو جائے، تو اس کے بعد آپ جو ریسورسز باقی رہ جائیں، ان ریسورسز کو آپ اٹھا لیں، اور وہ ریسورسز آپ وہاں پر استعمال کرنا شروع کر لیں، یا آپ ان کو کنورٹ کر لیں کسی نئے پروجیکٹ میں، تاکہ یہ ریسورسز ضائع نہ ہو جائیں، یا آپ ان ریسورسز کو فروخت کر لیں، ان سے جو پیسے آپ کو مل جائیں وہ آپ کے لیے منافع ہوگا، آپ اس کو دوسرے پروجیکٹ کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اسی طرح ڈاکومنٹیشن بھی آپ نے کرنی ہے، اور جو غلطیاں آپ سے ہوئی ہیں اس پروجیکٹ میں، ان غلطیوں سے سیکھ کر آپ نئے پروجیکٹ میں ان غلطیوں کو نہ ریپیٹ کریں۔ تو یہ تمام کلوزنگ سٹیج میں ہوتا ہے جی۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو 5 فیزز آف پروجیکٹ مینجمنٹ یا پروجیکٹ لائف سائیکل یا پروجیکٹ مینجمنٹ لائف سائیکل سمجھ آ گیا ہوگا۔ تھینک یو جی۔